बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नसारा। रू करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ महर अकील अहमद पोमी की रिपोर्ट के मुताबिक CIA मंडी बहावलदीन और थाना भालिया पुलिस की इश्तहारी मुलजमान के खिलाफ मुश्तरका कार्रवाई। बदनाम ज़माना खतरनाक इश्तहारी मुलजम रफाकत उर्फ रफाकतू अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। मुलजम के 2 साथी फरार हो गए, जिनकी तलाश के लिए छापामार टीमें तश्कील दे दी गई हैं। पुलिस को मतलूब खतरनाक बेनुल-इस्लाह इश्तहारी मुलजम रफाकत उर्फ रफाकतू कमहार हलाक हो गया। मुलजम के खिलाफ मुल्क के 22 मुकदमा दर्ज थे, जबकि मुलजम कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और अगवा समेत मतअद्दद संगीन वारदातों में मुलव्विस था। इश्तहारी मुलजम का ताल्लुक तहसील मलकवाल के इलाके हरिया से था। मुलजम मंडी बहावलदीन, सरगोदा और जेलम इस्लाह की पुलिस को मतलूब था। मुलजम के 2 साथी अंधेरे का फायदा उठाते हुए मौके से फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस ने फरार होने वाले मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए जिला भर की नाकाबंदी कर दी गई है, जबकि मुलजम की लाश तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर से, जहां CTO डॉक्टर अतर वहीद ने डिफेंस सर्कल में मोटरसाइकिल सवारों में मुफ्त हेलमेट तकसीम किए। सर्कल ऑफिसर मोहम्मद इशफाक ने CTO डॉक्टर अतर वहीद को ब्रीफिंग दी। इस मौका पर CTO लाहौर डॉक्टर अतर वहीद ने रोड सेफ्टी एम्बेसडर को इनकी बेहतरीन खिदमात पर सर्टिफिकेट तकसीम किए। CTO ने लोडर रिक्शा ड्राइवर्स और मोटरसाइकिल सवारों में मुफ्त हेलमेट तकसीम किए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए CTO डॉक्टर अतर वहीद का कहना था कि आपकी जिंदगी हमें सबसे ज्यादा अजीज है। रिक्शा ड्राइवर्स और मोटरसाइकिल सवारों 1 हफ्ता आगाही देंगे। इनका कहना था कि अवाम को हेलमेट की पाबंदी जरूर करनी चाहिए। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी से ही हम अच्छे शहरी बन सकते हैं। लोडर रिक्शा ड्राइवर और मोटरसाइकिल सवार हेलमेट पहनकर अपनी कीमती जानों की हिफाजत करें। लाहौर से हमारे क्राइम रिपोर्टर अदनान बशीर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक SP इकबाल टाउन बिलाल अहमद की ज़ेरे निगरानी जवारियों के खिलाफ घेरा तंग। SHO शेराकोट की पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई। जुआ खेलते हुए 5 जवारी मुलजमान गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान अब्दुल रज़ाक वहीद, ज़हीर अब्बास और बशीर गिरफ्तार होने वालों में शामिल हैं। मुलजमान को 100 फुट रोड तलत पार्क से ताश के पत्तों पर जुआ खेलते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। मुलजमान से हज़ारों रुपये नकदी और ताश के 52 पत्ते बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। SP इकबाल टाउन की SHO शेराकोट खालिद महमूद और पुलिस टीम को शाबाश। SP इकबाल टाउन बिलाल अहमद का कहना है कि जुआ हराम और कानूनी तौर पर जुर्म है। लाहौर से खबर शामिल करते हैं हमारे क्राइम रिपोर्टर अदनान बशीर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक नसीराबाद और चौकी फरदोस मार्केट पुलिस की कार्रवाइयाँ 4 मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान को खुफिया इतला पर मुख्तलिफ इलाकों से हिरासत में लिया गया। मुलजमान से मजमूई तौर पर 5 लीटर देसी शराब और 2 किलो 400 ग्राम चर्स बरामद कर ली। मुलजमान में बाबर, आसिफ, अदनान और फैसिल शामिल। मुकदमा दर्ज। SP मॉडल टाउन अहलाकुल्ला ताड़र का कहना है कि मंशियात और शराब फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के 52वें स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम के ज़ेरे तरबियत अफसरान ने भावलपुर रीजन का मुतालियाती दौरा किया, जहां उन्होंने अमन अमान की सूरत हाल, जराइम के तदारुक और शहरियों को फराहम की जाने वाली पुलिस सर्विसेज के बारे में तफसीली आगाही हासिल की। सिविल सर्विसेज अकेडमी लाहौर से आए हुए वफ्द में 12 इदारों के 60 मेंबरान शामिल थे, जिन्हें डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावलपुर असद सरफराज खान ने पंजाब पुलिस की जदीद सर्विसेज और जराइम के कंट्रोल के लिए किए गए इकदाम पर तफसीली ब्रीफिंग दी। शुरा को पब्लिक सर्विस डिलीवरी प्रोजेक्ट, स्पेशलाइज्ड फोर्सेज और पंजाब पुलिस के ऑपरेशनल टीकाकार से मुतल्लिक भी आगाह किया गया। DPO बहावलपुर ने प्रोबेशनरी अफसरान को बहावलपुर पुलिस को दरपेश चैलेंजेस और जराइम के खात्मे के लिए जारी इकदाम के नतीजे में हासिल की गई कामयाबियों के बारे में तफसीलात फराहम की। उन्होंने वक्त को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि शहरियों को बेहतर खिदमात की फराहमी, अमन अमान के क़याम और जराइम की बेखुनी के लिए IT बेस्ड पुलिसिंग को फ़रोग़ दिया जा रहा है। इस ज़मन में बहावलपुर रीजन के तमाम थानों और पुलिस दफातर को जदीद सॉफ्टवेयर की मदद से मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज कर दिया गया है। FIR की फौरी और बिला मुआवजा रजिस्ट्रेशन, शहरियों के लिए ओपन डोर पॉलिसी और मुल्क के अंदरून और बैरून मुल्क मफरूर इश्तहारियों की गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल और FIA के साथ मिलकर क्रैकडाउन को मजीद मौसर बनाया जा रहा है। दौरे के अख्ताम पर DPO बहावलपुर और वफ्द के सरबराह के दरमियान यादगिरी सीनियर्स का तबादला भी हुआ। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हुरंग गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फरहान फरूक ने ड्रंक स्टेडियम बहावलपुर के गेट के तज़ीनो आराइश, रंगो रोगन और लाइटिंग के कामों का इफ्तिताह कर दिया। मेन गेट पर देदा ज़ेब खूबसूरत लाइटिंग की गई और अतराफ में खूबसूरत सदाबहार पौधे लगाए गए हैं। स्टेडियम के मरकजी दरवाजे को खूबसूरत तस्वीर से भी मुज़य्यन किया गया है। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि पौधों की देखभाल और आबियारी पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाए। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने वज़ीर-ए-आला पंजाब के विजन के मुताबिक सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत शहर के मुख्तलिफ अवामी मकामात और शाहराहों की तज़ीनो और आराइश का काम भी जारी है।
खबर शामिल करते हैं यूसी 74 न्यू चुबुर्जी लाहौर से, जहां पर सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज का PSER प्रोग्राम कामयाबी से जारी है। इस मौका पर यूसी 74 के सेक्रेटरी कैसर अब्बास ने हमारे नुमाइंदा ऑन न्यूज़ आतिफ भट्ट से खुसूसी गुफ्तगू की है। आइए देखते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट ऑन न्यूज़ से। इस टाइम में मौजूद हैं यूसी 76 न्यू चुबुर्जी में। हमारे साथ सेक्रेटरी कैसर अब्बास साहब मौजूद हैं। इनसे पता करते हैं जो सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का प्रोग्राम है PSER, अभी तक कितनी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है? अस्सलाम वालेकुम कैसर भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक ठाक है? हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा माशाल्लाह, कितनी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है? सर ओवरऑल जो हमारा UC 76 का इंदराज है वो कोई तकरीबन 800-900। 800-900 ठीक है, तकरीबन इतना है। और ये जो अटर्नी आपको दिए हैं उनके अलग हैं या इसी में जी हैं? नहीं, ये इसी में है और वो तो अभी कुछ ही अरसा पहले मतलब आए हैं, बिल्कुल। हायर किए हैं गवर्नमेंट ने। उससे पहले तो हम खुद ही कर रहे थे, तो उनके मिला के ये टोटल है। उनके मिला ये UC पूरी UC की मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा अच्छा। जी जी लोगों को आगाही दे रहे हैं। पहले ये 15 फरवरी तक था, लेकिन अब इसकी जो डेट है वो बढ़ा के 20 कर दी है। जी जी बिल्कुल। इससे पहले जब वो डेट एक्सटेंशन नहीं हुई थी तो रात 12-1 बजे तक को हम काम में लगे हुए थे, क्योंकि हमारे जो डिप्टी डायरेक्टर उमर बशीर साहब हैं वो हमसे मतलब ज़्यादा एक्टिव हैं। ओवरऑल जितने भी इदारे हैं, हमारा जो DG साहब हैं, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट हैं, डायरेक्टर साहब हैं, AC साहबान, DC साहब, सारे ही इसी पे फोकस किए हुए हैं। तो इन हालात में जो महंगाई, 2 वक्त की रोटी मतलब है लोगों को मुश्किल है खाना, तो ऐसे में प्रोग्राम की बहुत ही ज़रूरत थी। तो इसलिए सबका फोकस है, क्योंकि आगे रमज़ान आ रहा है। तो ख़ुसूसन जो हमारे उमर बशीर साहब डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट लाहौर हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। रात 1 बजे हमें मैसेज कर रहे होते हैं और वो इस पे फोकस किए होते हैं, और सुबह हम 9 बजे दफ्तर पहुंचते हैं तो हमारे आने से पहले ही उमर बशीर साहब हमें पता चल जाता है कि वो विज़िट पे निकल चुके हैं। अच्छा कैसर भाई, इसकी एवरेज कितनी है? रोज़ाना कितनी आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं? रोज़ाना हम तकरीबन 50 से ऊपर ही जाते हैं। 50 से ऊपर जाते हैं। लॉगिन का मसला आ रहा है इसमें? इसमें ना शुरू में बहुत ज़्यादा मसला आया है, जो टेक्निकल इशू पे आया है, और कोई मसला नहीं आया, या इदारों की वजह से कोई नहीं। जो टेक्निकल इशू आते थे उसमें कोड का मसला आता था, फैमिली हेड का इशू आ रहा था, और उसके बाद जो और कुछ नेट के ज़्यादा इशू आए हैं जिससे एवरेज बहुत कम गई है। लेकिन अब जब से ये पीरियड एक्सटेंड हुआ है, इससे 2 दिन पहले से ये सिस्टम बहुत अच्छा चल रहा है। साथ साथ आप लोगों को आगाही दे रहे हैं कि आपको बजरिया पोस्ट ये 10,000 रुपये आएगा पे आर्डर के सूरत में। यूनियन कौंसिल वाले, सेक्रेटरी, हमारे जितने अफसराने वाले हैं, आपको किसी ने यहाँ से कोई 1 रुपया नहीं देना। आगाही दे रहे हैं आप? जी जी, हम बिल्कुल इसके बारे में लोगों को बता रहे हैं कि हमारे पास जो सिर्फ़ और सिर्फ इंदराज के लिए इख्तियारात हैं, उसके अलावा आगे जो भी करना है गवर्नमेंट ने आपको मतलब इनडायरेक्ट आपके बैंक के थ्रू आपको 10,000 रुपया कैश के सूरत में देना है। ठीक है। अच्छा, कई आजकल मैसेज अभी आना शुरू हो गए हैं। मैंने देखा है कि आपके क्वाइफ नामुकम्मल हैं, लोगों को मैसेज आना शुरू हो गए हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे जी आप? जी, ये 1-2 दिन से इशू चल रहा है कि जिनके जो एंट्रीज सबमिट हो चुकी हैं ना, वो भी मैसेज आ रहे हैं कि आपके कवायद नामुकम्मल हैं। ठीक है, लेकिन हमारे पास जब इस डाटे में हम जाके चेक करते हैं, लोग आते हैं तो वो ऑलरेडी सबमिट हो चुका होता है। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है ये प्रोग्राम कामयाब होगा। बड़ी मेहनत है सब लोगों की। जी बिल्कुल, इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत है हर बंदे की, DG साहब से लेके नीचे सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल तक, और इसमें मीडिया का बहुत अहम किरदार है, जिन्होंने मतलब लोगों को इसके बारे में आगाही मतलब देते रहे हैं और दे रहे हैं। हमारे साथ मौजूद थे UC 76 न्यू चुबुर्जी से कैसर अब्बास साहब। बड़ी अच्छी बातें की हैं और मैं अपने 215 इंटरव्यूज़ में यही बातें कर चुका हूँ। इनको सलूट करना चाहिए, इनके डिप्टी डायरेक्टर को सलूट करना चाहिए, उमर बशीर साहब को, अज़हर दीवान साहब को, जितने भी अफसराने वाला हैं। यकीन करें उन्होंने चैन नहीं लिया, 1 मिनट चैन नहीं लिया, और इंशाल्लाह ताला उनकी मेहनत रायगा नहीं जाएगी। अल्लाह पाक देख रहा है, ये मेहनत से चाह रहे हैं 5 फरवरी हो, इतवार हो, जो भी दिन हो, ये दिन रात अपनी मेहनत कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला ये प्रोग्राम कामयाब होगा। और मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि आपको जो पेमेंट आएगी वो बज़रिया पे ऑर्डर आएगी। आपने पंजाब बैंक से जाके ये पेमेंट लेनी है।
اب آپ کو دھکے کھانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سی ایم پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا صاف اور شفاف پروگرام ہے PSER. میری پھر سے دعا ہے اللہ پاک اس پروگرام کو کامیاب کرے تاکہ حقداروں کو ان کا حق مل سکے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ UC 76 نیو چبرجی لاہور. لاہور پولیس کی جوا بازوں کے خلاف کارروائیاں جاری. ٹبی سٹی پولیس کی کباہ خانہ چلانے والوں کے خلاف کارروائی. 3 خواتین سمیت 6 ملزمان گرفتار کر لیے. رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے کرائم رپورٹر عدنان بشیر کھوکر. ٹبی سٹی پولیس کا جوا خانہ چلانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. کارروائی کے دوران حرام کاری کے مرتکب 3 خواتین سمیت 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا. ملزمان نے پولیس سے بچنے کے لیے گھروں میں سرنگیں بھی بنا رکھی تھیں. گرفتار ملزمان میں نائکہ، سلمہ بی بی، ممتاز، عارف، مقبول، رابعہ اور نادیہ شامل ہیں. SHO تھانہ طبی سٹی کے مطابق ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. SP سٹی قاضی علی رضا کا کہنا ہے کہ کعبہ خانہ چلانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھیں گے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عدنان بشیر کھوکر، آن نیوز، لاہور. رخ کرتے ہیں ایک بار پھر نوشہرہ کا. نوشہرہ کے علاقے کوڑا خٹک میڈیکل سینٹر جو 10 سالوں سے آباد ہے. کوڑا میڈیکل سینٹر میں ہر قسم کی سہولیات موجود ہیں. ڈاکٹر نیاز محمد MBBS نے اون TV سے خصوصی گفتگو میں کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوڑا میڈیکل سینٹر جو ہے وہ تقریباً 10واں سال ہے جو یہ غریب عوام کا خدمت کر رہا ہے اکوڑا ڈسٹرکٹ نوشہرہ میں. اور یہاں پر جو ہے ہر قسم ادویات اور ہر قسم فیسلٹی ہے. ہر قسم مریض ادھر آتے ہیں جو معدے کے بیمار ہو، گردوں کا بیمار ہو، چلڈرن ہو، بچے ہو، سب لوگ ادھر آتے ہیں اور تسلی بخش علاج ہوتا ہے. آج کل جو ہے بارش نہیں ہو رہا تو اسی وجہ سے ریسپیریٹری ٹریکٹ انفیکشن جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے بچوں میں، اور زیادہ تر جو ہے بوڑھوں میں زیادہ ہوتا ہے. کھانسی ہوتا ہے، کھانسی کے ساتھ بخار ہوتا ہے، اور اسی طرح جو ہے نا سارے بچے جو ہیں زیادہ تر مبتلا ہوتے ہیں اس میں. خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف رپورٹر میاں عاقب کی رپورٹ کے مطابق چیف منسٹر آف پاکستان نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ پورے پنجاب کو صاف کیا جائے، اس پر کوئی عمل نہیں کیا جا رہا. شاہدرہ لاہور کے علاقے امامیہ کالونی میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر. اہل علاقہ شدید پریشان. امامیہ کالونی کے علاقے متین گارڈن میں شدید گندگی کے باعث مچھر پیدا ہو رہے ہیں. مچھروں کی وجہ سے لوگوں میں ہزاروں بیماریاں جنم لے رہی ہیں. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ کچرے کے باعث بہت زیادہ بدبو آتی ہے جس کے باعث پورا علاقہ پریشان ہے. متین گارڈن میں اسکول کے سامنے کچرے کے باعث بچوں کو آنے جانے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہماری اپیل CEO فیروز والا سے ہے کہ اس پر غور و فکر کر کے جلد سے جلد ایکشن لیا جائے. صادق آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق دربار عالیہ چشتیہ نظامیہ ملنگیہ اوکاڑا پاکستان کے قائم مقام سجادہ نشین حضرت خواجہ اظہار الحق مسعود شاہ چشتی نظامیہ آج اوکاڑا سے صادق آباد پہنچیں گے. آستانہ عالیہ چشتیہ نظامیہ ملنگیہ صادق آباد میں 2 روزہ قیام کریں گی اور 19 فروری بروز بدھ صبح 10 بجے چک نمبر 21 NP جام اقبال ملنگی کی رہائش گاہ پہنچیں گے، جہاں پر مریدین عقیدت مندان فقید المسار استقبال کریں گے اور محفل خواجہ خواجگان چشت کی صدارت بھی کریں گے. بزم ملنگیہ چک نمبر 21 NP کے اراکین کی جانب سے پیر طریقت حضرت خواجہ اظہار الحق مسعود شاہ کی آمد کے سلسلے میں تمام تر تیاریاں مکمل کر لی ہیں. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے ڈرنک اسٹیڈیم بہاولپور میں تزئین و آرائش اور لائٹنگ کے کاموں کا افتتاح کر دیا. ڈرنک اسٹیڈیم کے مین گیٹ پر خوبصورت لائٹنگ اور اطراف میں سدا بہار پودے لگائے گئے. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے ڈرنک اسٹیڈیم بہاولپور کے گیٹ کے تزئین و آرائش، رنگ و روگن اور لائٹنگ کے کاموں کا افتتاح کر دیا. مین گیٹ پر دیدہ زیب خوبصورت لائٹنگ کی گئی اور اطراف میں خوبصورت سدا بہار پودے لگا دیے گئے. اسٹیڈیم کے مرکزی دروازے کو خوبصورت تصاویر سے بھی مزین کیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ پودوں کی دیکھ بھال اور آبیاری پر بھی خصوصی توجہ دی جائے. ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق 17 پنجاب پروگرام کے تحت شہر کے مختلف عوامی مقامات اور شاہراہوں کی تزئین و آرائش کا کام بھی جاری ہے. تنظیم العوان پاکستان رجسٹر کے صدر حافظ ملک معین عوان نے ملک عجائب عوان جو کہ PSO2 CPO راولپنڈی ہیں ان کی خدمات کے پیش نظر عوان خدمت ایوارڈ دیا. مزید جانتے ہیں اپنے اینکر پرسن ملک احتشام فروغ کی اس رپورٹ میں. تنظیم العوان پاکستان رجسٹرڈ کے صدر حافظ ملک معین عوان نے
ملک عجائب اوان جو کہ PSO2 CPO راولپنڈی ہیں، ان کی خدمات کے پیش نظر اوان خدمت ایوارڈ دیا۔ اس موقع پر ان کے درمیان دیگر موضوعات جیسے کہ سیکیورٹی اور آلات حاضرہ پر بھی گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر تنظیم کے پنجاب میڈیا ایڈوائزر اور آن نیوز کے اینکر پرسن ملک احتشام فاروق اوان، ان کے ساتھ نجی چینل سے وابستہ رپورٹر ملک قادر، راولپنڈی ڈویژن کے سینئر رہنما ملک جاوید سہارا اور ان کے علاوہ عابد حسین اور اسام الدین جو کہ اعزازی ممبر ہیں تنظیم الاوان ڈسٹرکٹ راولپنڈی کے، وہ بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ کیمرامین یاسر نوید کے ساتھ ملک احتشام فاروق، اینکر پرسن راولپنڈی۔ سبی کا 5 روزہ میلہ مویشیاں وسپاں 2025 اپنی تمام تر رنگینیاں لیے اختتام پذیر ہو گیا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خاص صوبائی وزیر ریونیو میر عاصم کرد گلو تھے۔ تقریب میں سیاسی سماجی شخصیات سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید احوال دیکھتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی رپورٹ میں۔ سبی کا 5 روزہ میلہ رنگا رنگ تقریبات کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر ریونیو میر عاصم کرد گیلو تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت پاک سے کیا گیا، جس کی سعادت صوفی سلیمان نقش بندی جبکہ نعت کی سعادت ریاض ندیم نے حاصل کی۔ تقریب میں کمشنر سبی ڈویژن سید زاہد شاہ، چیئرمین ضلع کونسل سردار زادہ میر بیجار خان ڈومکی، چیئرمین میونسپل کمیٹی سبی سردار محمد خان خجک، سردار زادہ میر ہربیار خان ڈومکی، ڈپٹی کمشنر سبی جہانزیب شیخ، SSP سبی میر دوستین دشتی سمیت دیگر سیاسی و سماجی شخصیات، معتبرین و شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ضلع چیئرمین سبی سردار زادہ میر بیجار خان ڈومکی نے علاقائی مسائل کے حوالے سے سپاس نامہ بھی پیش کیا۔ تقریب کے آغاز پر مہمان خصوصی کو FC سبی اسکاؤٹ کے گھوڑا سواروں نے مہمان خاص سے اجازت طلب کی اور چاق و چوبند بینڈ کے دستوں کی جانب سے مہمان خاص کو سلامی پیش کی گئی۔ اسکول کے یہ طلباء اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ دیگر مشاغل میں بھی حصہ لیں۔ جبکہ گرل گائیڈ کی جانب سے گرل گائیڈ کی بچیوں نے ملی نغمہ، مختلف اسکولوں کے طلباء کی جانب سے ریم جم شو، جمناسٹک، کراٹے کا مظاہرہ، ہارس اینڈ کیٹل شو کے علاوہ علاقائی رقص و اسٹنٹس، گھوڑا ناچ، موٹر سائیکل جمپ کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ ایک بار زور سے تالیاں بجا کر لائف اسٹار کا شکریہ ادا کیجیے اور ہمارے معزز مہمان اس پوری ٹیم کا بھی دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا۔ کرسی تیری اگلے الیکشن میں تیری ایک کرسی پکی ہے، اتار دے تالیوں سے۔ مڑا اگر انہیں گھر کی چھت بنانی ہو تو آپ کو بتاتا چلوں کہ سبی میلہ آپ جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 2-3 سال میں تھوڑا سا پیچھے گیا، جس کی کچھ سیکورٹی وجوہات بھی تھی، اور ہم یہ سوچ رہے تھے کہ شاید یہ میلہ اس سال بھی اس کا انعقاد نہیں ہوگا، اگر ہوا بھی تو اس لیول پر نہیں ہوگا، لیکن اس دفعہ جو ضلع انتظامیہ ہے، کمشنر سبی ڈویژن جناب سید زاہد شاہ صاحب اور ڈپٹی کمشنر سبی جناب جہانزیب شیخ صاحب اور ان کی پوری ٹیم، اور محکمہ لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، ہمارے سیکرٹری صاحب طیب لہڑی صاحب کی قیادت میں، ہمارے منسٹر صاحب کی قیادت میں، اور اس کے علاوہ جو علاقے کے یہاں کے جو منسٹر ہے میر کو سردار کوہیار خان ڈومکی صاحب، ان سب کی ایسی کوارڈینیشن ہوئی ہے، اور اس سال جس انداز میں میلہ منایا گیا ہے، میں گزشتہ کئی سالوں سے میلے کر رہا ہوں، لیکن اس سال جو جوش و خروش دیکھنے کو مل رہا ہے شاید وہ اس لیے زیادہ ہے کہ یہ کوارڈینیشن اچھی تھی، اور دوسری مین وجہ اس لیے تھی کہ 2 سال سے شاید اس لیول پر ہوا نہیں تھا، تو لوگوں کی پارٹیسپیشن بھی بہت بڑھ چڑھ کے تھی اور کوارڈینیشن بھی بہت اچھا تھا، تو انتہائی شاندار انداز میں اس سال میلہ منایا گیا۔ ایسی چیزیں، ایسے آئٹم جو امپروو ہوئے ہیں اور اس مطلب سگنیفیکنٹ انداز میں امپروو ہوئے کہ اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا۔ لوگوں کا جوش و خروش، یعنی رات میں 12 بجے سے پہلے آتش بازی ختم ہو گئی، پھر میں 1:30 سے 2 بجے دوبارہ جب گزر کر آیا تو جم غفیر اسی طرح تھا۔ تو کل رات کو آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پہ جو آتش بازی ہوئی ہے، میں نے اپنی تاریخ میں، اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، 20 سال سے تو میں میلہ کرنے آ رہا ہوں کہ یہ گراؤنڈ بھی بھرا ہو،
तमाम एनक्लोजर भरे हुए थे, तमाम ग्राउंड भरा हुआ था और इतनी बड़ी तादाद, तो ये इस चीज की वो अलामत है, इस चीज की निशानी है, इस चीज का सबूत है कि लोग मेला पूरे जोश खरोश से मना रहे हैं, मनाना चाहते हैं। और हम शुक्रिया अदा करते हैं उन तमाम लोगों का जिनका हमने नाम लिया, कमिश्नर सिब्बी डिवीजन, डिप्टी कमिश्नर सिब्बी, हमारे मिनिस्टर साहब और लाइफ स्टाइल डिपार्टमेंट का दिल की करें तो शुक्रिया अदा करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हमेशा से यहाँ से भी मेला पर आना होता है और चूंकि हमारी थोड़ी सी बदकिस्मती है कि हम पिछले 1-2 सालों से जो है हम सिबी मेला नहीं कर पा रहे थे, लेकिन इस बार हम बहुत बड़े एक्साइटेड थे इस इवेंट के लिए और आप यकीन करिए कि जितनी हमारी एक्साइटमेंट थी उससे कहीं ज्यादा इस इवेंट को कामयाब बनाने की पूरी कोशिश की गई है। नए नए इवेंट्स इसमें जो है इंक्लूड किए गए हैं और जिस तरह से लोगों ने पार्टिसिपेशन करनी थी उससे कहीं ज्यादा लोगों ने जो है इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। तो इसके लिए तमाम मेला इंतजामिया, डिप्टी कमिश्नर जावेद शेख साहब, कमिश्नर सैयद जाहिद शाह साहब और उनकी जितनी भी टीम है वो तमाम तरह मुबारकबाद के मुस्तहिक है कि जिन्होंने इस मेले को कामयाब बनाने में अपनी तमाम तरह कोशिशें की और वो कामयाब रहे। उम्मीद करते हैं कि आइंदा मुस्तकबिल में भी इस तरह के इवेंट्स होते रहे और इस मेले को कामयाब बनाने में जितना सभी के लोगों का हाथ है वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। तो उम्मीद करते हैं कि आगे भी ऐसे इवेंट्स डिफरेंट इवेंट्स होते हैं। यहाँ पर रिमझिम बच्चों ने एक इवेंट तैयार किया होता है, वो होता है घोड़ा डांस होता है, फोक डांस होता है, नेजाबाजी होता है। जितने भी हमारे पूरे बलूचिस्तान के पहलवान हैं वो आते हैं, अपने स्टार्ट्स पेश करते हैं। गर्ल्स गार्ड की बच्चियां जो है वो यहाँ पर रंगारंग नगमे पेश करती हैं। तो ये देखकर बड़ा अच्छा भी लगता है, बड़ा खूबसूरत लगता है और उम्मीद करते हैं कि आइंदा भी इस तरह के इवेंट्स। थैंक यू सो मच। अल्हम्दुलिल्लाह 13 तारीख से ये मेला चल रहा है हमारी तरफ से, आप सबके सामने है। अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस ने पूरे सिस्टम को, पूरे सिक्योरिटी को कवर किया था। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ जो हम ये कह सके कि हमारी गफलत है। अल्हम्दुलिल्लाह जवानों ने, ऑफिसर ने बहुत मेहनत की। आज भी हमने बहुत सख्त सिक्योरिटी रखी है। आप सब खुद सहाफी हजरात खुद देखें कि हमारे पिछले 7 दिन से हमारे जवानों ने कितनी मेहनत की है। ठीक है, ये सब शाबाश के हकदार हैं हमारे जवान, हमारे ऑफिसर सारे। और इंशाल्लाह आगे भी हमारे 1-2 इवेंट्स आने वाले हैं, हम कोशिश करते हैं उनको भी हम इस तरह 100% सिक्योर करें। हमने अपनी पूरी कोशिश की है ताकि जो रब को मंजूर हो। टोटल 2000 से 2200 के करीब हमारी डिप्लॉयमेंट थी ओवरऑल। इसमें स्पेशल ब्रांच है, BC है, बाकी हमारे इदारे हैं। टोटल 2200 की आपको हमारी डिप्लॉयमेंट थी। सूबाई वजीर रेवेन्यू मीर आसिम कुर्द गेलू ने सिबी मेले की कामयाब इंतकाद पर मुंतजमीन व आवाम को खैराज तहसीन पेश किया। सिबी मेला खिते की माशी तरक्की के लिए संगे मेल की हैसियत रखता है। कमिश्नर सिबी डिवीजन सैयद जाहिद शाह और चेयरमैन जिला कौंसल मीर बिजार खान की जानिब से मालदारों और मेला के शुरका के लिए नगद इनामात का भी ऐलान किया गया और आखिर में सिबी मेला में इंतजामात को एहसन तरीके से अदा करने वाले एहलकारों को सीविनियर से नवाजा गया। कैमरामैन मोहम्मद अयान बलोच के साथ रिपोर्टर खुरम शहजाद, सिब्बी बलोचिस्तान। शेखपुरा से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ शेख अली रजा की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में यूटिलिटी स्टोर मुलाजमीन सड़कों पर निकल आए। पाकिस्तान भर से डेली वेजेस 3000 मुलाजमीन को बगैर नोटिस के नौकरी से बरतरफ करने पर शेखपुरा में भी रीजन भर के मुलाजमीन सरापा एहतजाज। आल पाकिस्तान अलायंस वर्कर्स यूनियन और आल पाकिस्तान नेशनल वर्कर्स यूनियन ने मुश्तरका एहतजाज किया, जिसमें आल पाकिस्तान अलायंस वर्कर्स यूनियन के नायब सदर हाजी मोहम्मद नवाज, मलक उमर, चौधरी आजम, हुसैन सिद्धू, मोहम्मद आमिर अवान, मियाँ फैसल हफीज़, मनवर भट्टी और आल पाकिस्तान नेशनल वर्कर्स यूनियन के नायब सदर चौधरी सरफराज गुज्जर, कबीर शाह, चौधरी इश्तियाक गुज्जर, मोहम्मद इकराम गुज्जर, शाहद रजा और रीजन शेखपुरा के तमाम डेली वेजेस वर्कर एहतजाज में शामिल थे। यूनियन के तमाम अहदेदारान ने कहा कि हम अपने डेली वेजेस वर्कर के साथ खड़े हैं। जब तक हुकूमत अपना फैसला वापस नहीं ले लेती हम एहतजाज का दायरा कार वसी करेंगे और मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। एहतजाज के दौरान वर्कर आमिर अवान की हालत तशवीशनाक हो गई, जिसको DHQ अस्पताल शेखपुरा में दाखिल करवा दिया गया।
खबर शामिल करते हैं हाफिज आबाद से। हमारे ओन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज आबाद पुलिस में कांस्टेबलान और लेडी कांस्टेबलान की असामियों पर भर्ती का अमल जारी। चेयरमैन भर्ती बोर्ड DIG उस्मान अकरम गोंदल और DPO हाफिज आबाद आतिफ नज़ीर की निगरानी में दौड़, कद और छाती का इम्तहान जारी है। इस मौका पर DPO हाफिज आबाद आतिफ नज़ीर की हदायत पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम अमल में लाए गए हैं। भर्ती मेरिट पर अमल में लाई जाएगी। हाफिज आबाद पुलिस में कांस्टेबलान और लेडी कांस्टेबलान की सीटों पर भर्ती का अमल जारी है। तर्जमान पुलिस भर्ती के अमल को चेयरमैन भर्ती बोर्ड DIG उस्मान अकरम गोंदल, DPO हाफिज आबाद आतिफ नज़ीर और डॉक्टर हतीजा उमर मॉनिटर कर रही हैं। तर्जमान पुलिस 1782 उम्मीदवारान की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं हमारे ओन न्यूज़ के नुमाइंदे शेख अली रज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक 18 फरवरी वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के अहकामात की रोशनी में ज़िला शेखुपुरा में अवामी मसाइल के बरवक्त हल के लिए ओपन डोर पॉलिसी पर अमल दरामद जारी। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्ट ने ओपन डोर पॉलिसी के तहत शहरियों के मसाइल सुनने और फौरी हल के लिए मुतल्लिका अफसरान को अहकामात जारी किए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू उस्मान जलीस, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट समेत दीगर ज़रिए अफसरान भी इस मौके पर मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने सेवरेज, रेवेन्यू, सफाई सुथराई और दीगर अवामी मसाइल के फौरी हल के लिए मुतल्लिका अफसरान को हदायत जारी की। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्ट ने ओपन डोर पॉलिसी के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत की हदायत पर ओपन डोर पॉलिसी के तहत रोजाना सुबह 10 बजे से 11:30 बजे तक तमाम ज़िले अफसरान अवामी मसाइल सुन रहे हैं। अवाम के मसाइल का हल और शिकायत का फौरी अजाला पंजाब हुकूमत की पॉलिसी और ज़िले इंतजामिया की अव्वलीन जिम्मेदारी है। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने कहा कि खिदमत हल्क के जज्बा से सरशार अवामुल नास को रिलीफ फराहम करने का सिलसिला रोजाना की बुनियादों पर जारी रहेगा। शहरी अपने मसाइल के हल के लिए सरकारी दफातर में तशरीफ लाएं ताकि इन्हें फौरी रिलीफ फराहम किया जा सके। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने कहा कि साइलिन की शिकायत को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए कोई कसर उठा न रखी जाएगी। ओपन डोर पॉलिसी के मुताबिक मेरे दफ्तर के दरवाजे अवामुल नास के मसाइल के हल के लिए हमेशा खुले हैं। खबर शामिल करते हैं फिरोजा से। हमारे सिटी रिपोर्टर जाहिद महमूद का मौका के मुताबिक मखदूम अल मलक साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद साईं के लते जिगर उम्मीदवार ज़िले चेयरमैन मखदूम ज़दा सैयद अली महमूद साईं की हाउस फिरोजा आमद। मिलत जुराफिया फिरोजा के काबरीन बुजुर्गान बिलखसूस मेज़बान मियाँ इमरान हैदर खलर, एडवोकेट मेंबर ज़िले अमन कमेटी, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी शिया उलमा कौंसिल बराए जनूबी पंजाब अरसलान हैदर खलर, अदनान हैदर खरल, नजफ अली खरल, सरदार हाजी फिदा हुसैन खान अब्बासी, मियाँ हाजी इम्तियाज़ हुसैन खरल, मियाँ अरशद हुसैन खरल, मियाँ सरदार गुलाम हुसैन खान अब्बासी, मलक मरीद खान, एहसन रज़ा बेखुद, जनरल सेक्रेटरी नेशनल प्रेस क्लब फिरोज़ा, इमरान हैदर खान अब्बासी, जफ़र अब्बास खान अब्बासी, मियाँ सजाद हुसैन खरल, मियाँ सबदीन हैदर खरल, मौलाना शकील हैदर नकवी, गयूर रज़ा जाफरी, मियाँ ज़ीशान हैदर खरल, सैयद फजल हुसैन शाह, सैयद नज़र हुसैन शाह, सैयद मोहसन शाह, जाबर अब्बास, जुल्फ़कार दश्ती और तनवीर दश्ती, जाम फैसल अहमद, बाबा मोहम्मद वकास ने महदूम ज़दा अली महमूद साईं के खमरा MPA 256, काजी अहमद सईद, सरदार नज़ीर अहमद खान चांडियों, मामन हसूसी, मुनीर अहमद खान डाहर, मामन हसूसी, जाम शहजाद अहमद, जाम अव्वल खान मौजूद थे। महदूम ज़दा सैयद अली महमूद साईं ने मियाँ खाजी रियाज हुसैन खरल मरहूम की वफ़ात के बाद इनके बेटे मियाँ इमरान हैदर खरल, मियाँ अरसलान हैदर खरल, मियाँ अदनान हैदर खरल, मियाँ नजीफ अली खरल और इनके भाई मियाँ अरशद हुसैन खरल और मियाँ नियाज हुसैन जाफरी से इजहार हमदर्दी के लिए खसूसी तौर पर खरल हाउस फिरोज़ा तशरीफ़ लाई और फातिहा ख़वानी की। इन्होंने कहा कि मियाँ हाजी रियाज हुसैन खरल मरहूम वसेब की माया नाज शख्सियत थे और वसेब के लिए इनकी खातिर ख्वाह खिदमात हैं जो हमेशा याद रखी जाएंगी। इनकी शख्सियत का कोई नेमुल बदल नहीं। मज़ीद उन्होंने कहा कि महादिम ऑफ जमालुद्दीन वली की मामलत मियाँ इमरान हैदर खरल के साथ शामिल हार रहेंगी और साथ में नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। बाद अज़ां खरल हाउस से काफ़िले की सूरत में मखदूम ज़ादा सैयद अली महमूद साईं मरकज़ी इमाम बारगाह फिरोज़ा पहुँचे, जहाँ पर उन्होंने मियाँ हाजी रियाज हुसैन खरल मरहूम की कब्र पर खातिहा ख़वानी की और मरकज़ी इमाम बारगाह फिरोज़ा का विज़िट किया। से राजा हमीद की रिपोर्ट के मुताबिक 10-1L शेरगढ़ में अब्दुल वाहद नामी कंपनी जो कि अमोनिया गैस कंपनी के डीलर हैं, तारीख एक्सपायर गैस सिलेंडर करीबी खेतों में जाकर लीक कर देते हैं, जिससे फिजा में सांस लेना भी दुश्वार हो गया है और मुतअद्दिद फसलें तबाह बर्बाद होकर 50 से ज़ायद एकड़ पर खड़ी लाखों की गंदम की फसल जहरीली गैस लीक होने की वजह से तबाह हो गई और तमाम फसल जलकर राख हो गई। शेरगढ़ के नवाही गाँव 10-1L रोड पर वाक़ अमोनिया गैस सिलेंडर फैक्ट्री के मुलाजमीन एक्सपायरी गैस सिलेंडर करीबी खेतों में जाकर लीक कर देते हैं, जिसकी
کی وجہ سے تمام کھڑی فصلیں زہریلی گیس کی وجہ سے تباہ و برباد ہو جاتی ہیں۔ 50 سے زائد ایکڑ پر کھڑی فصل گندم کی سڑ کر خاک ہو گئی۔ اعلیٰ حکام کو آگاہ کرنے کے باوجود بھی کوئی کسانوں کی داد رسی کے لیے نہ پہنچا۔ فیکٹری مالکان باثر ہونے کی وجہ سے کوئی بھی افسران ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتے۔ یہ فیکٹری کے اہلکار آئے روز فیکٹری سے ایکسپریس سلنڈر قریبی کھیتوں میں جا کر لیک کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے تمام فضا میں ہر طرف وبائی بیماریاں پھیل جاتی ہیں، اور جیسے ہی فصلوں پر ان گیس کے مضر اثرات ہوتا ہے تو فصل تباہ و برباد ہوتی چلی جاتی ہے۔ کسانوں نے حکومت وقت سے اپیل کی ہے کہ باثر فیکٹری مالکان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ہمارا نقصان کا ازالہ کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے ملک عمران سے۔ خانپور سرکاری خدمات کے حوالے سے عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے صوبائی حکومت کا احسانی اقدام۔ خانپور AC آفس میں ایڈوائزر صوبائی متعصب پنجاب کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایڈوائزر صوبائی متعصب پنجاب علی اکبر بٹی نے سرکاری افسران، تحصیلدار، پٹواری، دیگر ملازمین اور شہریوں کے مسائل اور شکایات سنی اور ان کا ازالہ کیا۔ کھلی کچہری میں ڈرگ انسپکٹر اسرار نیازی، متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ ایڈوائزر صوبائی متعصب پنجاب علی اکبر بٹی نے کہا کہ صوبائی متعصب کا ادارہ صوبائی محکموں بارے عوامی شکایات اور مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات بروئے کار لا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ادارہ سفارش کے بغیر بلا تاخیر، بلا تفریق اور بلا تعطل سائلین کے مسائل حل کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہری کسی بھی صورت یا ضلعی محکمے کے خلاف شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی متعصب اعلیٰ کے ویژن کے مطابق عوام کو انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ آج خانپور میں ہم نے کھلی کچہری کا اہتمام کیا صوبائی متعصب اعلیٰ کی ہدایت پہ۔ اس کھلی کچہری کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو دور دراز کے لوگوں کو ایک فیسلٹی دی جائے، سہولت دی ہے کہ ان کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ تو صوبائی متعصب کا ڈپارٹمنٹ بڑا انتہائی مؤثر ہے۔ یہ ہم بنیادی طور پہ صوبائی حکومت کے محکموں سے جو معاملات کو دیکھتے ہیں، کسی شخص کا کوئی معاملہ صوبائی محکمے میں پینڈنگ ہو اور وہاں کوئی چلتے ہیں سندھ کے تیسرے بڑے شہر سکھر کی طرف۔ سکھر شہر کا مرکزی علاقہ نیو پنڈ نکاسیاب اور CC بلاکس اور صفائی کی عدم دستیابی سے علاقے میں مختلف قسم کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، جس کی وجہ سے بچے اور بوڑھوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ علاقے کے بین گلیاں اور محلے میں پانی کے تالاب بنا ہوا ہے، جس سے پیدل چلنے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں سکھر سے مظفر آبرو کی یہ رپورٹ۔ ہم موجود ہیں سکھر کے نئے پنڈ علاقے میں۔ یہاں پر راستے پہ پانی کافی دنوں سے کھڑا ہے۔ آئیے پوچھتے ہیں تو یہاں گزرنے والے کا کیا کہنا ہے، وہ کیا کہتے ہیں۔ 15-20 دن ہو گئے ہم جہاں تب تک دیکھ رہے ہیں، یہی پانی کھڑا ہوا ہے، کوئی نہ آیا ہے نہ کوئی گیا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا ہے ادھر۔ ہم نے نہیں آ رہی ہے انتظامیہ کوئی بھی نہیں آیا ادھر۔ اچھا، ہاں کوئی بھی نہیں آیا۔ ہم نے تو اب کیا کہنا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ یہ صفائی ہونی چاہیے نا، اس کی پانی نکالنا چاہیے نا، ورنہ یہ عوام کے لیے کتنی مشکلیں آتے ہیں۔ بندے دیکھو کہاں سے آ رہے ہیں، وہ دیکھو کتنا پانی لگا پڑا ہے۔ یہ دیکھو ابھی موٹر سائیکل سوار کیسے جا رہے ہیں، کتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ ابھی آپ کو دکھتا، میں خود آیا ہوں ادھر سے، تکلیف کا زیادہ۔ کب سے یہ پانی کھڑا ہے اور یہ انتظامیہ کیوں نہیں نکالی، کیا وجہ ہے، کیا مسئلہ ہے؟ سر ان کو دیکھا جائے تو 15 سے 20 دن ہو چکے ہیں، اور یہ یہاں کے جو کونسلر ہیں نیو پنڈ کے ریلوے کالونی کے، وہ علی گل گڈانی کونسلر ہے، اور یہاں پر نہ کوئی میونسپل کا سلیپر آتا ہے، نہ کوئی ان کا مزدور آتا ہے۔ یہ دیکھا جائے تو ایک پانی بیماری کا باعث ہے۔ یہاں پر آس پاس میں گھر ہیں اور جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یہ ان پانی سے ہی گندی بیماریاں بنتی ہیں، اور ہمارا کہنا یہ ہے کہ انتظامیہ کو جتنا جلد ہو سکے اس پانی کو نکال سکیں تو ان کے لیے بھی اچھا ہے، ہمارے لیے بھی اچھا ہے، ہماری تو بھلائی ہوگی، روڈ صاف ہوگا، عوام کی خوشی ہوگی، عوام کو خوشی ہوگی کہ بھائی کسی نے کوئی کام کیا ہے۔ بہرحال یہ وہ کام کرتے ہیں، روڈ بنائے، یہ بنائے، لیکن مین جو چیز ہے نصف ایمان صفائی ہے۔ صفائی نہیں ہوگی تو روڈ بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جی آپ نے ان کی باتیں سنی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پانی کو نکال کے راستے کو کلیئر کیا جائے۔ کیمرہ مین ساجد مغل کے ساتھ مظفر ابڑو، آن ٹی وی نیوز، سکھر۔ مرگن نواز کا سترہ پنجاب مہم سادوکئی میں بھی گرینڈ آپریشن۔ ہمارے نمائندے محمد نوی گھر کی رپورٹ کے مطابق سادوکئی میں گورنمنٹ کی طرف سے مرگن نواز سترہ پنجاب مہم کے حوالے سے آپریشن کیا گیا، جس میں تجاوزات کرنے والے دکانداروں کے آگے بنے تھڑے وغیرہ جدید مشینری سے توڑے گئے۔ سادوکئی مین GT روڈ اسسٹنٹ کمشنر کی زد میں آ گیا۔ سادوکئی میں دکاندار حکومت کی جانب سے کیے جانے والے آپریشن کی وجہ سے پریشان دکھائی دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر کی طرف سے مزید تجاوزات کرنے والوں کو وارننگ، اگلا مرحلہ گونا اور روڈ اور بیگ پور روڈ کا ہوگا وارننگ جاری۔
کوٹردو سے خبر شامل کرتے شہباز خان سے کوٹردو پولیس تھانہ رنگپور کی منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری 1270 گرام چرس 1 کلاشن کوپ 2 پستول برآمد 3 مجرمان اشتہاری سمیت 9 ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ ڈاکٹر رضوان احمد کی خصوصی ہدایت پر پولیس تھانہ رنگپور نے منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف مختلف کارروائیوں کے دوران بدنام زمانہ منشیات فروش عرفان گھگلا سمیت 3 منشیات فروش گرفتار کر لیے، جن کے قبضے سے 1270 گرام چرس اور 1 پستول 30 بور برآمد۔ دوسری کارروائی میں ڈکیٹی کے 2 ملزمان گرفتار، قبضہ سے 1 کلاشن کوپ اور 1 پستول 30 بور برآمد۔ مقدمہ درج کر کے اشتہاری مجرمان گرفتار کر لیے اور ملزمان کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے چوری شدہ الیکٹرک موٹر 10 ہارس پاور برآمد کر لی۔ اس موقع پر SHO تھانہ رنگپور کا کہنا تھا کہ منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی اور پولیس جرائم پیشہ افراد کے ساتھ آنے ہاتھوں سے نپٹے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق حقیقی بہن کو قتل کرنے والا سفاک قاتل گرفتار۔ اسلام آباد پولیس تھانہ بہارا کہو اور ہومیسائیڈ یونٹ پولیس ٹیموں نے مؤثر کارروائی کرتے ہوئے شفاقانہ طریقے سے حقیقی بہن کو قتل کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج، مزید تفتیش جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد پولیس تھانہ بہارا کہو میں شہری نے درخواست دی کہ اس کی بیٹی کو اس کے حقیقی بھائی عمر شہزاد نے اسلحہ آتش سے فائرنگ کر کے ناحق قتل کر دیا ہے، جس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ درخواست موصول ہوتے ہی تھانہ بہارا کہو پولیس نے فوری مقدمہ رجسٹر کر کے تفتیش شروع کر دی۔ تھانہ بہارا کہو اور ہومیسائیڈ یونٹ پولیس نے جدید تکنیکی اور سائنسی تقاضوں پر تفتیش کرتے ہوئے اس سنگین نوعیت کے وقوع میں ملوث ملزم عمر شہزاد کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ درج جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ DIG اسلام آباد محمد جواد طارق نے کہا کہ جرائم، تشدد اور قتل کے واقعات کے انسداد کے لیے اسلام آباد پولیس بلا تفریق کارروائیاں عمل میں لا رہی ہے۔ ملزم کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لاتے ہوئے قرار واقعی سزا دلوا کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور ملزم کو ٹھوس شواہد کی روشنی میں چالان کیا جائے گا۔ اسلام آباد پولیس شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے تمام تار وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ شہریوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ پولیس کے ساتھ تعاون کریں اور کسی بھی مشکوک شخص یا سرگرمی کے بارے میں متعلقہ تھانہ یا ایمرجنسی ہیلپ لائن پکار 15 پر فوری اطلاع دیں تاکہ پولیس اور عوام کے تعاون سے معاشرے کو جرائم سے پاک کیا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ کی جانب سے F9 پارک میں ٹینٹ پیگنگ کی تقریب میں ملک بھر سے آئے مختلف ٹینٹ پیگنگ کلبز کی شرکت۔ مقابلوں میں مختلف گھڑ سواروں کی جانب سے فن کا مظاہرہ۔ تقریب میں عالمی بینک کے وفد کی جانب سے خصوصی شرکت ہوگی۔ تقریب میں DC اسلام آباد سمیت ضلع انتظامیہ بھی شریک۔ تقریب میں شائقین کی بڑی تعداد کی فیملی کے ساتھ آمد۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق کمشنر راولپنڈی ڈویژن کا خواجہ کارپوریشن فلائی اوور اور GPO چوک انڈر پاس کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی ڈاکٹر حسن وقار چیمہ، اسسٹنٹ کمشنر الماس سبی اور دیگر متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ۔ کمشنر راولپنڈی کے منصوبہ پر ہونے والی پیش رفت اور جاری شدہ تعمیراتی کام کا جائزہ۔ خواجہ کارپوریشن فلائی اوور کو عید سے پہلے مکمل کیا جائے۔ کمشنر راولپنڈی خواجہ کارپوریشن فلائی اوور کی تکمیل سے اڈیالہ روڈ پر درینہ ٹریفک جام کے مسئلے سے نجات مل سکے گی۔ 5 دسمبر 2024 کو الاٹ ہونے والے اس منصوبے میں 45% کام مکمل ہو چکا ہے۔ منصوبے میں معیار اور شفافیت کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ اس کی رفتار پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ کمشنر راولپنڈی نے GPO چوک انڈر پاس پر شروع ہونے والے کام کا جائزہ۔ GPO چوک اور TM چوک میں بننے والے اس انڈر پاس کے لیے FW کو کنٹریکٹ دیا گیا ہے۔ منصوبے کی راہ میں آنے والے تمام کاروباری مراکز کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے گی اور انہیں پراپر پارکنگ سپیس دی جائے گی۔ کمشنر راولپنڈی منصوبے سے وقتی طور پر متاثر ہونے والے تمام سٹیک ہولڈر کو آن بورڈ رکھا جائے اور ان کی تجاویزات کو مقدم رکھا جائے۔ یوٹیلیٹیز کی شفٹنگ کو ترجیح دی جائے۔ انجینئر عامر ہٹک فیروز سے خبر شامل کرتے ہیں اون نیوز کے رپورٹر سرور وسترو کے مطابق گزشتہ روز GDE رہنما غلام مرتضیٰ جتوئی کی گرفتار کیا گیا تھا۔ سابق وفاقی وزیر کو ایک کے بعد 2 اور مقدمات میں گرفتار کیا گیا۔ ضمانت منظور 2 نئے مقدمات سامنے آ گئے۔ GDE رہنما کو انسداد دہشت گردی عدالت نے 2 روز کے لیے جیل منتقل کر دیا۔ غلام مرتضیٰ جتوئی پر بھاٹ اور ڈوکری تھانے پر مقدمات درج ہیں۔ پولیس سابق وفاقی وزیر غلام مرتضیٰ جتوئی کو سخت سیکورٹی میں بختر بند گاڑی میں انسداد دہشت گردی عدالت لایا گیا۔ سیکورٹی کے باعث کورٹ کی طرف سے جانے والے داخلی خارجی راستے بند کیے گئے۔ سبی میلہ مویشیاں وسمہ 2025 کی ایک اور کھڑی۔ سبی انتظامیہ کی جانب سبی کے لوکل فنکاروں کے لیے سبی آرٹسٹ اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے چیئرمین میر آفتاب رند کی سربراہی میں نمائش گراؤنڈ میں میوزیکل نائٹ کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خاص ڈپٹی کمشنر سبی جہاں زیب شیخ تھے۔ مزید دیکھتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔
सिबी मेला मवेशियां व अस्पा 2025 की एक और कड़ी। सिबी इंतजामिया की जानिब से सिबी के लोकल फनकारों के लिए सिबी आर्टिस्ट एंड वेलफेयर सोसाइटी के चेयरमैन मीर आफ्ताब रिंद की सरबराही में नुमाइश ग्राउंड में म्यूजिकल नाइट का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खास डिप्टी कमिश्नर सिबी जानजेब शेख थे। म्यूजिकल प्रोग्राम में सिबी के नाम और फनकारों ने अपने फन के जौहर दिखाए, जिस पर शायकीन शुरका ने खूब दाद दी। पर सिबी आर्टिस्ट एंड वेलफेयर सोसाइटी के चेयरमैन सियासी व समाजी शख्सियत मीर आफ्ताब रिंद ने मीडिया से बात भी की और कहा कि मैं सरदार MPA सिबी कोयार खान डोमकी, कमिश्नर सिबी डिवीजन सैयद जाहिद शाह, डिप्टी कमिश्नर सिबी जानजेब शेख और तमाम इंतजामिया का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने लोकल फनकारों के लिए इस इवेंट का इनेकाद किया। बहुत बहुत शुक्रिया खुरम भाई, सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं क्योंकि आप यहाँ पे तशरीफ लाए। हमारे इस प्रोग्राम को जो मकामी फनकारान के लिए तरतीब दिया गया था उसमें जो है आपने भरपूर ताउन किया और कवरेज दी हमें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और उसके बाद मैं डिप्टी कमिश्नर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। हर साल की तरह इस साल भी मकामी फनकारान ने अपना फन का मुजाहरा किया और DC साहब ने ये जो है मकामी फनकारों की हौसला अफजाई के लिए ये प्रोग्राम रखा, जिसमें तमाम जिले अफसरान का मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ अपनी टीम की तरफ से, जिन्होंने इतना कामयाब माशाल्लाह प्रोग्राम करा के और मकामी जो फनकार हैं उनके दिल जीत लिए। और मैं स्पेशली शुक्रिया अदा करता हूँ चीफ सरदार कोयार खान डोमकी साहब का, जिन्होंने जो है इसमें बहुत अपना किरदार अदा किया, जो है फनकारों को ये मौका दिया और ऐसा अच्छा स्टेज दिया ताकि वो अपने फन का मुजाहरा कर सके। और आइंदा भी हम उम्मीद करते हैं जो है हमारा इदारा सकाफत से भी
کہ مقامی فنکاران پر خصوصی توجہ دیں، یہ کیونکہ امن کے سفیر ہیں، ہمارے ملک کے سفیر ہیں، امن محبت بھائی چارے کا پیغام لے کر جاتے ہیں، تو ان کے لیے میں اپیل کرتا ہوں کہ ان کے لیے کچھ ہو، آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام، اس طرح کے ایونٹ کی جائیں۔ اس موقع پر لوکل فنکاروں کی جانب سے بھی انتظامیہ کے اس اقدامات کو خوب سراہا اور ان کا کہنا تھا کہ ہم ایم پی اے سبی سردار کویار خان ڈومکی، کمشنر سبی ڈویژن سید زاہد شاہ، ڈپٹی کمشنر سبی جہانزیب شیخ اور سبی آرٹسٹ اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے چیئرمین میر آفتاب زند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کر کے ہمیں عزت بخشی۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، سبی بلوچستان۔ غازی خان پنجاب کونسل آف دی آرٹس کے زیر اہتمام محفل موسیقی منعقد ہوئی، جس میں راجن پور سے تعلق رکھنے والے گلوکار سراج بھٹا اور لیا کی گلوکارہ اشال عباس نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ پولیٹیکل اسسٹنٹ محمد اسد خان چانڈیوں نے بطور چیف گیسٹ شرکت کی، جبکہ پروفیسر محبوب جنگوی نقیب محفل تھے۔ تقریب میں ڈائریکٹر آرٹس کونسل نعیم اللہ طفیل، اسسٹنٹ ڈائریکٹر آرٹس کونسل فضل کریم، سماجی سیاسی رہنما حاجی منیر خان چانڈیوں، انجم فرید بابر، ملک امجد ارائیں، استاد حسنین اور موسیقی سے دلچسپی رکھنے والے مرد و خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محفل موسیقی کے اختتام پر اظہار خیال کرتے ہوئے ڈائریکٹر پنجاب کونسل آف دی آرٹس نعیم اللہ طفیل نے کہا کہ آرٹس کونسل تفریح کے مواقع فراہم کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ 24 فروری سے 26 فروری تک آرٹس میں جشن بہاراں کی تقریبات بھی ہوں گی۔ وہاں پر موجود ہمارے اون نیوز کے چیف رپورٹر غلام یاسین راہی نے لائیو کوریج کی۔ محفل موسیقی کی لائیو کوریج کے مناظر اون نیوز کی سکرین پر دیکھیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔